रब्बिल आलमीन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वयस्सरली अमरी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातहू। एक बार मैं फिर से आपकी मेज़बान शाइस्ता सईद आपके साथ आज मैं फिर आपसे जिस इम्पोर्टेंट मौजू पे बातचीत करूँगी वो है आज का बहुत ही अहम मौजू, जिस पे काफ़ी कुछ हम दुनिया में भी देख रहे हैं कि क्या क्या उलझनें और परेशानियाँ और इनफरादी तौर पर भी और इज्तिमाई तौर पर भी उसके वाज़ेह असर दिख रहे हैं। आज मैं आपसे बात करूंगी अमीरी और गरीबी की बढ़ती खाई, जिसकी वजह से ना सिर्फ दुनिया में एक अफरा तफरी का माहौल है बल्कि इनफरादी तौर पर भी ये चीज़ हमारे अंदर हमारे समाज पर इसके वाज़ेह असरात हम देख रहे हैं कि हम माशरती तौर पर भी और समाजी तौर पर भी इसके बुरे नताइजों का आज हम सामना कर रहे हैं। आइए इस पर हम आपसे बात करेंगे। अमीर और इस दुनिया में जो मसले मसाइल हैं उसमें आज क्या हम देखने को जो मिल रहा है मौजूदा दौर में, वो क्या देखने को मिल रहा है कि अमीर और अमीर होते चला जा रहा है और गरीब होता चला जा रहा है। और अब इस बात को समझना भी होगा और इसकी तरफ हमें अपने कदम उठाना होंगे ताकि ये खाई जो है, ये जो गैप है, ये ख़त्म हो सके और मिट सके। और इसकी क्या वजूहात हैं इसका हम ज़िक्र करेंगे और इसका ज़िक्र या इसको समझने की कोशिश करेंगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कलाम से या उसके कुरान मजीद की रोशनी में हम इसको समझना चाहेंगे कि इसकी मेन वजह क्या है जिसकी वजह से ये सब चीज़ें परेशानियां हमारे सामने आती हैं। जैसा कि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लोगों ने पूछा कि ए हुजूर हम क्या खर्च करें, तो अल्लाह ताला ने कहा कि ए नबी आप इनको बता दीजिए कि जो कुछ भी तुम्हारे पास है और जो कुछ भी तुम अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी पूरा करते हो, जो कुछ भी उससे ज़्यादा है वो सब अल्लाह की राह में खर्च कर दो। यानी अल्लाह का वाज़ा है काम है कि जो कुछ भी हमारा पास हमारी ज़रूरियात से ज़्यादा है वो सब हम खर्च कर दें अल्लाह की राह में, जिसे आप ख़ुद भी पढ़ सकते हैं सूरह बकरा में। यानी एक इंसान की क्या ज़रूरत होगी, ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूरत जो सबसे पहली ज़रूरत है उसकी रिस्क की है, जो अल्लाह पाक हर इंसान का रिस्क जो है उसको पहुँचाता है और वो अल्लाह पाक बग़ैर कर्ज़ मोहताजी के उसको मिल जाए, वो अपने बच्चों की तालीम और तरबियत अच्छे ढंग से कर ले, उसके जो अखराजात हैं बुनियादी जैसे कपड़ा है, पहनना है, मतलब मकान है, जो बेसिक ज़रूरियात हैं उसको वो अच्छे और बग़ैर कर्ज़ मोहताजी से पूरा कर ले, तो वह इंसान एक कामयाब इंसान है और अल्लाह ताला उसमें उसकी मदद करता है। हर इंसान की ज़रूरियात ज़िंदगी मतलब जो है वो बेसिक यही नीड्स हैं, उसके अलावा जो भी हमारी ख़र्चे हैं वो हमारी आसाइशें हैं, वो एक ऐसी खाई है जितना हम बढ़ाते चले जाएंगे वो बढ़ती चली जाएगी, वो रोज़े क़यामत तक नहीं बढ़ सकती। यानी ये ना हो कि कुछ लोग तो ऐसे हो जाएं, इतने दौलतमंद हो जाएं कि क़ारून और नमरूद बन जाएं, और कुछ ऐसे हो जाएं कि बिल्कुल खाने के भी लाले उनके पड़ जाएं या भूखे प्यासे बिल्कुल नादार खड़े हो जाएं। तो इस खाई को हमें पाटना ज़रूरी है और इसके लिए अल्लाह ताला ने हमें जो कहा है और उसे भी हम कुरान मजीद से ही समझेंगे कि जो हमसे ज़ायद है, हमारी ज़रूरियात से ज़ायद है, वो हम खर्च कर दें, यानी हम उसे ज़कात कर दें, खैरात कर दें, लोगों को बांट दें। अगर नहीं बांटेंगे, अगर सब दौलत हम अपने ही पास रखेंगे तो उसको भी हमें समझना होगा क्या होगा। हम भी उसी दौलत के वजह से हम तफ़रक़ों में ग्रुप्स में बढ़ जाएंगे, जबकि अल्लाह ग्रुप्स में बढ़ने को मना करता है। अब अल्लाह पाक ने जिस तरह से हर इंसान को अलग अलग रखा है, हर इंसान को एक सा नहीं बनाया, हर एक अलग जिस्मानी तौर से भी क़ुव्वत के एतबार से भी अलग अलग है। कुछ लोगों में अल्लाह पाक ने बहुत सलाहियत रखी है तो बहुत ज़्यादा दौलत कमा सकते हैं, कुछ का दिमाग औसतन है तो वो थोड़ी उससे कम कमाएंगे, कुछ बिल्कुल कमज़ोर हैं तो उनकी दौलत कमाने का मेयार और कम हो जाएगा। तो इसी तरह से अगर हम देखें तो 3 तबक़ात हमारे सामने आ जाते हैं जिनके दौलत कमाने का मेयार अलग अलग है। तो अगर एक इंसान ज़्यादा दौलत कमाता है तो वो उसको अपने ही तक महदूद रखता है और सिर्फ अपने ही ऊपर खर्च करता है, तो वहाँ पे यहीं पे अगर देखें तो क़ारून और नमरूद वाला हाल हो जाएगा कि दौलत जो है वो सर्कुलेट नहीं होगी और एक ही जगह इकट्ठी हो जाएगी और ख़राबियाँ पैदा होंगी। इसीलिए अल्लाह ने कहा है कि जो कुछ भी है उसे आपस में बांटो। ये नहीं है कि अगर अपने पास है तो बस सिर्फ अपने ही तय हैं और हमारे सामने कोई हमारा अजीज़ है, कोई हमारा दोस्त है, कोई हमारा पड़ोसी है, वो बुरे हश्र पड़ा हुआ है तो उसको देखने की ज़रूरत नहीं है, उसको पूछने की ज़रूरत नहीं है। अपने घर 6 गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं, अपने घर
بچے کانوینٹ میں پڑھ رہے ہیں، اپنے زیورات ہیں، اپنے اس پہ، اپنے لازمات پہ، اپنی ضروریات پہ خرچ کیے جا رہے ہیں، لیکن پڑوس میں برا حال ہے، اس کو 2 وقت کی روٹی میسر نہیں ہے۔ تو اس طرح کی جو بندر بانٹ ہوگی وہ غلط ہوگی۔ ہمیں سب کو لے کے چلنا ہے، اگر ہم سب کو لے کے نہیں چلیں گے تو یہیں کھائی بن جائے گی، اور دنیا میں جو یکسانیت ہے وہ قائم نہیں ہو پائے گی۔ اس لیے ہمیں سب کو ساتھ لے کے چلنا ہوگا، اور اس طرح سے لوگوں کی مدد کرنی ہوگی، یا اپنے پیسے کو آپس میں اس طرح سے بانٹنا ہوگا، قرضے کی شکل میں، خیرات کی شکل میں، کہ کسی کی عزت جو نفس ہے اس کو بھی ہم مجروح نہ کریں، اور اس بات کو بہت دھیان دینا ہوگا، اسی لیے کہ ہم جو بھی دے رہے ہیں، جو بھی کسی کو کر رہے ہیں، تو وہ صرف اللہ واسطے کر رہے ہیں، یعنی اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے کر رہے ہیں۔ باقی اس میں کوئی ہمارا ذاتی مفاد نہیں ہے کہ اپنا سکہ جمانے کے لیے، یا اپنی نام کمانے کے لیے، یا اپنا کوئی الیکشن جیتنے کے لیے، یا اپنے کوئی ذاتی مفاد کے لیے ہم نہیں خرچ کر رہے ہیں کہ ہماری فوقیت قائم ہو جائے، کہ فلاں بندہ ہمارا احسان مانے، کہ فلاں بندہ ہمارے سامنے ہمیشہ سر جھکا کے رہے۔ اس طرح کی اگر نیت سے ہم خرچ کرتے ہیں، یا کسی کو دیتے ہیں، یا اپنی پیسے کو بانٹتے ہیں، تو وہ بانٹنا یا وہ چیزیں جو ہم کریں گے، تو ہم اگر دماغ میں رکھ کر یہ کریں کہ اس سے ہمیں ہمارا ثواب ملے گا یا ہماری نیکی میں اضافہ ہوگا، تو وہاں نیکی میں اضافہ تو بالکل نہیں ہوگا، لیکن ہاں اللہ کے سامنے ہم گناہ گار بن جائیں گے، اس کے سزا کے مستحق ہو جائیں گے، اور گناہوں کا تاج ضرور ہمارے سر پہ آ جائے گا نیکی کمانے کے چکر میں۔ تو بہتر یہی ہے کہ نیکی اس طرح سے کمائی جائے کہ جس میں صرف اللہ کی خوشنودی کا واسطہ ہو، کہ ہمیں اس کی خوشنودی حاصل کرنا ہے، اس کو راضی کرنا ہے، نہ کہ یہ کہ ہم نے لاکھوں دے دیے بھائی، ہم نے کروڑوں خرچ کر دیے۔ اس طرح کا دکھاوے سے ہمیں بچنا ہوگا، کیونکہ اللہ ان سب چیزوں سے بے نیاز ہے، وہ تو مالک ہے، وہ تو ان کو بھی دیتا ہے جو اس کو نہیں مانتے، جو اس کا انکار کرتے ہیں، اس کی رحمت تو ان پہ بھی برستی ہے، تو اس لیے وہ بے نیاز ہے، جیسے وہ خود بھی کہتا ہے۔ سورہ فاطر کو دیکھیے، آیت نمبر 51 میں دیکھیے، جہاں وہ کہہ رہا ہے یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید، یعنی اے لوگو تم اللہ کے محتاج ہو، اور اللہ بے نیاز اور خوبیوں والا ہے، ہم تو محتاج اس کے ہیں۔ تو ہمیں اس بات کو بہت سمجھنا ہوگا، اور اسی بات کے سے مناسبت رکھتی ہوئے میں آپ کو ایک حدیث سناتی ہوں، جس کے راوی ہیں سید عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جامع ترمذی سے 1936 پر ہے، آپ اسے خود بھی دیکھ سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صرف 2 آدمیوں پر رشک کرنا چاہیے، ایک اس آدمی پر جس کو اللہ تعالیٰ نے مال دیا اور وہ اس میں سے دن رات خرچ کر رہا ہے اللہ کی راہ میں، اور دوسرا اس آدمی پر جس کو اللہ تعالیٰ نے علم دیا اور وہ رات دن اس کا حق ادا کرتا ہے۔ یعنی یہ 2 لوگ جو ہیں، اس طرح کے جو لوگ ہوں گے اللہ کے لیے، وہ ان کے اچھے اور نیک بندے، نیکوکار بندے ہوں گے۔ اور اس کے برعکس، چاہے ہمارے پاس کتنی بھی دولت ہو، کتنی بھی کچھ ہو، اگر وہ صرف ہماری ذات تک ہے یا صرف دکھاوے کے لیے ہیں، تو ہم اللہ کی رحمت کے اور اس کے انعامات کے مستحق نہیں ہوں گے، بلکہ ہم عذاب میں اور گناہوں کی دلدل میں پھنستے چلے جائیں گے۔ اسی جگہ میں آپ سے پھر ایک بار اجازت چاہوں گی، اور انشاءاللہ پھر آپ سے ایک نیکسٹ ویڈیو میں ملوں گی۔ تب تک کے لیے آپ مجھے اجازت دیجیے، آپ کی میزبان شائستہ سعید، اللہ حافظ۔